अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो देखा एक हकीम साहब की, जिसने डॉक्टर इब्राहिम साहब को एक्सपोज किया है। उसके काफ़ी वीडियोज़ में, उसके काफ़ी बातों में उन्होंने इख्तिलाफ ज़ाहिर किया है। सबसे पहले मैं यहाँ पे ये बात कर रहा हूँ कि इस चीज़ में कितनी हकीकत है, कितनी सदाकत है, या इसके अलावा इस चीज़ का अब अवाम को या हमें कितना फ़ायदा और नुकसान होगा, वो इस वीडियो के अंदर मैं ज़रा वज़ाहत करना चाहता हूँ। आप लोग इस वीडियो को गौर से देखिएगा ताकि आप लोगों को भी समझ आ जाए। सबसे पहली बात यह है कि मैं उन तमाम हुक्मा हज़रात को ये रिक्वेस्ट करता हूँ जो लोग वीडियोज़ बनाते हैं और इंटरनेट पे आके लोगों के सामने वीडियोज़ पेश करते हैं मुख्तलिफ। देखिए, हमारे चैनल जो है वो आम चैनल नहीं है कि हम एक दूसरे के ऊपर अभी रिएक्शन करना शुरू कर दे, कीचड़ उछालना शुरू कर दे। आप लोगों ने देखा होगा डॉक्टर कम्युनिटी में कभी ऐसा होता है, कितने डॉक्टर और प्रोफेसर हज़रात वीडियोज़ बनाते हैं, या एक दूसरे को उन्होंने गलत साबित करना शुरू किया। अगर सिर्फ व्यूज लेने का चक्कर हो तो वो तो अलग बात है, वो तो काफी तरीके से हो सकता है। यहाँ पे हम व्यूज लेने के चक्कर में नहीं है। मसला ये है कि इस चीज का नुकसान कितना होगा। देखिए, एक वीडियो के अंदर वो बता रहा था कि एक ही चीज के ऊपर इस तरह वीडियोस बनाना, गलत गाइड करना, ये वो। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि सौंफ हो गया, हल्दी हो गया, जितने भी मुफरदात है, इसके ऊपर किताबों ने, हमारे कोर्सेज में, या इसके अलावा बुजुर्ग हकीमों ने जो किताबें लिखी हुई है, एक एक चीज के कितने फवाइद उन्होंने बयान की है। डॉक्टर इब्राहिम साहब की वीडियोस अक्सर मैं देखता हूं, वो एक चीज की डिटेल के साथ फवाइद बताता है। मतलब वो होता है ना, ज्यादातर जो कारोबारी हजरात है वो डायरेक्ट कोर्सेज सामने लेके आते हैं, उनके ऊपर वीडियोस बनाना उन्होंने शुरू किया है कि भाई सिर्फ कोर्सेज के ऊपर बात करें कि ये प्ला चीज के लिए है, ये प्ला चीज के लिए है, ये प्ला चीज के लिए है। वो मुफरदात के ऊपर वीडियोस बनाता है, एक एक चीज को उठाता है, उसके ऊपर जो है वो वीडियोस बनाता है, उसके फवाइद बयान करता है। तो इसमें गलत क्या है? हाँ, कुछ चीजें हैं कि वहां पे कुछ ना कुछ गलत हो रहा है, कुछ ना कुछ मिसगाइड हो रहा है। इस चीज की मैं वजाहत इसलिए करना चाहता हूं। देखे, हम हकीम जितने भी कम्युनिटी है, हुक्मा हजरात की, लोगों के जहन में हमारे लिए एक चीज बिल्कुल वो होता है ना, स्टेप शुद्धा है कि ये लोग सिर्फ एक चीज का इलाज कर सकते हैं और एक चीज का इलाज कर रहे हैं। लोग भी समझदार है, लोग भी समझ चुके होंगे मैं किस मरज के हवाले से बात कर रहा हूं, और हकीम लोग तो समझ जाएंगे कि मैं किस चीज के हवाले से बात करना चाहता हूं। अब बात यह है कि हमारा मुकाबला ये नहीं है कि प्ला चैनल वाला गलत कर रहा है, प्ला चैनल वाला गलत कर रहा है। हमें उन चीजों की निशानदेही करनी चाहिए जो आजकल हो रहा है। एक सपूप बना के उसमें स्टीराइड शामिल करके लोगों को देना, शहद के अंदर मिला के लोगों को देना, मजून के अंदर मिला के लोगों को दे देना, और वक्ती तौर पे लोगों को रिजल्ट देता है। यानी बंदा सुबह इस्तेमाल करते है, शाम को उसको रिजल्ट मिलती है, असर को इस्तेमाल करते हैं, रात को उसको रिजल्ट मिलती है। ऐसी चीजें आप लोगों को एक्सपोज करना चाहिए और लोगों को बताना चाहिए कि ये चीजें नुकसानदेह है सेहत के लिए, और ये जो इलाज हुक्मा हजरात करे खुसूसन इस मर्ज के लिए, वो इलाज ये नहीं है। लोगों को ये दिखाना शुरू कर दे, लोगों के सामने ये चीजें लाना शुरू कर दे। और तमाम जितने भी सोशल मीडिया के ऊपर काम करते हैं, जो बंदा कहता है कि मैं सही काम करता हूं, उसको चाहिए कि वो लोगों को इस तरह चीजें दिखाना और बताना शुरू कर दे, उनके सामने इन चीजों को वाजे करना शुरू कर दे। ये नहीं है कि आप मेरे ऊपर रिएक्शन करें, मैं आपके ऊपर रिएक्शन करूंगा, इस तरह हमें व्यूज मिलेंगे, एक मजा शुरू हो जाएगा, एक ड्रामा शुरू हो जाएगा। ये चीज गलत है, ये हमारे इज्जत नफ्स के लिए गलत चीज है। भाई, हम एक दूसरे के साथ इस तरह नहीं कर सकते। उन लोगों को सामने लाना चाहिए जो लोग गलत कर रहे हैं कि भाई ये चीज इस तरह दे रहा है, इसका ये नुकसान है, ये फायदा है। इस तरह चीजें, अवेयरनेस लोगों को देना चाहिए। ठीक है। दूसरी बात, बहुत सारी चीजें ऐसी मैंने देखी है कि भाई बहुत सारे जो यूट्यूब पे जो हुक्मा, जो डॉक्टर हजरात होते, बहुत महंगे महंगे पीस लेते हैं। ये चीज भी गलत है। अवाम को फायदा पहुंचाना चाहिए आसान तरीके से। कानूनी मुफरद अज़ा आप सब लोगों ने स्टडी किया है, उसमें साबिर मुल्तानी साहब ने कितनी दफा जो है ना उस चीज की वजाहत की है, या इसके अलावा हकीम मोहम्मद यासीन साहब जो उसका शागिर्द है, उसने अपने किताबों में कितनी दफा इस चीज का जिक्र किया है कि भाई सस्ता और आसान इलाज। तो लोगों को इस तरह चीजें उनके सामने लानी चाहिए कि लोगों के पहुंच से दूर ना हो,
ہم لوگوں کے ساتھ اس طرح کریں گے کیونکہ لوگوں نے تو ہمیں ٹارگٹ کیا ہے کہ بھئی وہ لوگ اس مخصوص مرض کا علاج کرتے ہیں، تو اب ہم کوشش کریں گے کہ اسٹیرائڈ کیمیکل سے پاک ایسی چیزیں ان کو پرووائڈ کریں گے کہ ان کی صحت کے لیے بھی اچھا ہو، اور اس کے علاوہ ریٹ میں بھی اچھا ہو کہ ہر بندہ آسانی کے ساتھ خرید بھی سکے۔ اس طرح ہونا چاہیے۔ آپ لوگ میرے چینل کی وزٹ کر لیں، میں زیادہ تر ویڈیوز اسی ٹاپک کے اوپر بناتا ہوں۔ کیوں بناتا ہوں؟ کیوں ضرورت پڑی؟ ضرورت اس لیے پڑی کہ میں نے بہت ساری چیزیں چیک کی ہے، لوگ ان چیزوں میں انٹرسٹ نہیں رکھتے، ہمارا نام سن کے ان کا یہ ایک ہی غرض ہوتا ہے کہ اس ٹاپک پہ اس نے ویڈیو بنائی ہے کہ نہیں اور کیا کہہ رہا ہے۔ الحمدللہ 2019-20 سے میں نے یہ چینل سٹارٹ کیا ہے، اور آج تک جتنے لوگوں کے ساتھ میری بات ہوئی ہے، لوگوں کو زیادہ گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے، دوا سے زیادہ لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ میں صبح سے لے کے رات گئے تک میں لوگوں کے ساتھ فون پہ بات کرتا ہوں، میرا کوئی ٹائم نہیں ہے، اور میں اس ٹائم تک نہیں سوتا جس ٹائم تک لوگ مجھے میسیجز کرتے ہیں، اور میں دیکھتا ہوں کہ ان بکس میں کوئی میسیج رہا تو نہیں گیا، سب کو جواب دے کے اس کے بعد میں سوتا ہوں۔ اس طریقے سے کوئی طریقہ کار اپنا لے تاکہ عوام کو فائدہ ہو۔ اس ویڈیو کو لمبا کرنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ ڈاکٹر کمیونٹی کبھی ایسا نہیں کرتا تو ہماری بھی عزت ہے۔ اگر یہاں پہ ہم اس چیز کی روک تھام نہیں کریں گے، ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچالنا شروع کریں، لوگ صرف ہمیں دیکھ کے پھر ہم سے مزے لیں گے، اور جو چاہتے ہیں کہ بھئی اس کا کوئی علاج ہو، اس کا کوئی راستہ نکلے، وہ سارے لوگ ایک سائیڈ پہ ہو جائیں گے، اور وہ ان لوگوں کے شکار ہوں گے جو وقتی طور پہ ان کو یہ چیزیں دی جاتی ہے جو کہ سراسر اس کے دل، گرد اور جگر کا نقصان ہے۔ ہمیں ایک ایسا طریقہ کار اپنانا چاہیے۔ دیکھیں یہ تو یوٹیوب کی الگوریتم ہے، ویوز کبھی ڈاؤن ہوتی ہے تو کبھی اپ ہوتی ہے، تو کبھی کیا ہوتی ہے تو کبھی کیا ہوتی ہے، وہ تو الگ چیز ہے۔ اگر ہم محنت کریں گے، صحیح طریقے سے صحیح انفارمیشن لوگوں کو دینا شروع کریں گے، تو یقین جانے کہ ہم کافی اوپر آئیں گے، کافی زیادہ اوپر ہم آ جائیں گے۔ آج کل لوگ متنفر کیوں ہوئے ہیں؟ ہر بندہ آیا ہے 60 70 80 100 ویڈیوز بنا کے اپنے کورسز کے اوپر لوگوں کو جو ہے نا دونوں ہاتھوں سے لوٹ لیا ہے اور چلے گئے ہیں، بات ان کی ختم ہو چکی ہے۔ کچھ لوگ جو ابھی رہ چکے ہیں، آپ لوگ ذرا چیک کر دینا، 2020 میں 22 میں 21 میں 23 میں کتنے سارے لوگ تھے اس پلیٹ فارم کے اوپر، آج کتنے باقی ہے؟ بہت کم لوگ باقی رہ چکے ہیں۔ کیوں؟ بھائی جو بندہ مسلسل کنٹینیوسلی کام کر رہا ہے وہ کر رہا ہے، اور جنہوں نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ بھائی ہم کسی طریقے سے اکٹھا کریں گے اور پچھلے گلی سے نکل جائیں گے، وہ لوگ نکل چکے ہیں، وہ لوگ چلے گئے ہیں۔ ابھی ہمیں چاہیے کہ ہم خود اس چیز کو پروموٹ کریں، اس چیز کو آگے لے کے جائیں اور لوگوں کو فائدہ پہنچانے کا سوچیں، تو انشاءاللہ پھر آپ لوگ دیکھیں کہ اس چیز کا رزلٹ کیا ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں، معذرت سوری ٹو سے، اس ویڈیو کے اندر میں نے حکماء حضرات کو جو یوٹیوب پہ کام کرتے زیادہ ان لوگوں کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ اگر میرے الفاظ میں اونچ نیچ ہو، کاکی کی کا فرق ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ میں پٹھان ہوں۔ ہم جتنا بھی کوالیفائڈ بنیں گے، جتنے بھی ہم جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں تعلیم یافتہ بنیں گے، ایک تو ہمارا لہجہ وہی رہتا ہے، دوسرا ہمیں جو ہے نا اس چیز میں پہچان تھوڑی مشکل ہوتی ہے۔ تو اگر اس طرح کاکی کی میں مجھ سے اگر کچھ غلطی ہوئی ہے، میں سب سے معافی چاہتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ چند باتیں ہمارے دل میں اتر جائیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو خدا را اس چیز کے اوپر کام شروع کرنا چاہیے۔ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔